अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है हुकूमत ने किस तरह से न्यूट्रल्स को बेनकाब कर दिया है और खुद हुकूमत किस तरह से कप्तान की चाल के अंदर फंस चुकी है, बंद गली में जा चुकी है। जो मंसूबा हुकूमत ने बनाया था वो मुकम्मल तौर पे इस वक्त हुकूमत को उल्टा पड़ चुका है। कप्तान ने एक ऐलान किया है, उस हवाले से भी बात करनी है। और मुंशी जनाब निशाने इबरत बनने जा रहा है। सिकंदर सुल्तान राजा चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ अदारे के अंदर से ही इतने पोल खोले गए हैं, रेफरेंस भी दायर कर दिया गया है कि इस इंसान ने किस तरह से अपने ओहदे का इस्तेमाल करके गुंडागर्दी की है, पैसों के अंबार लगाए हैं, करप्शन की है। बाकायदा जनाब रेफरेंस दायर हो चुका है और इस हवाले से चीजें भी सामने आ चुकी हैं। बहुत ज्यादा खबरें हैं जो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखनी है। नंबर 1, रात को चौधरी परवेज इलाही के घर पर धावा बोला गया। अब यह काम न्यूट्रल्स का था, चाहे यह बगल बच्चों का था, चाहे वफाकी हुकूमत का था, जिसका भी था, मकसद एक ही था कि मुज़ाकरात यहीं पर रुक जाएं, मुज़ाकरात के अंदर कोई पेशरफ्त ना हो और वही जो तमाशा एक लगा हुआ है वही लगा रहे। अब यह काम नून लीग का भी हो सकता है, अब यह काम एस्टैब्लिशमेंट का भी हो सकता है। लिहाजा अब इतना तमाशा बनाया गया, इस तरह से गेट को तोड़ा गया कि खान जो है वो गुस्से में आ जाए। खान कहे कोई मुज़ाकरात नहीं है इन बदमाशों के साथ, लेकिन फैसला ये हुआ है मुज़ाकरात होंगे, क्योंकि हुकूमत तो चाहती यही है। या अगर हुकूमत नहीं तो न्यूट्रल्स जो आज भी कह रहे थे कि सेंटर ऑफ ग्रेविटी अवाम है और हमारी कमजोरी को, पता नहीं अमन की ख्वाहिश को कमजोरी ना समझा जाए, दुश्मन ये प्रोपेगेंडा कर रहा है कि अदारे के दरमियान और अवाम के दरमियान नफरत बढ़े। मैं कहता हूं दुश्मन पागल का बच्चा अगर यह साजिश कर रहा है तो आप इस साजिश को नाकाम बनाएं, क्योंकि अवाम इस वक्त चाहती है कि आप न्यूट्रल हो जाए। अवाम इस वक्त चाहती है कि उनको राय देने का हक दिया जाए। आप अवाम को राय देने का हक दें। अवाम की ये जो जिन चोरों डाकुओं की आप पुष्टपनाही कर रहे हैं, आइन शिकनी की जो हो रही है उसकी सपोर्ट कर रहे हैं, छोड़ दें उसको छोड़ दें। अवाम आपको सलाम करेगी, आप अपना काम करें, अवाम अपना काम करे। अगर दुश्मन ये चाहते हैं तो आपको तो दुश्मन को जो है वो मजीद मौका दे रहे हैं कि दुश्मन ये चाहते हैं जी वो फासला बढ़ा रहे हैं, आप फासला कम करें। आप भी तो कुछ नहीं कर रहे ना। अच्छा जी, अब ये जो सारी कार्रवाई हुई ना, खान ने कहा कि इनको घर तक छोड़ के आते हैं, उनका मुज़ाकरात होंगे, ताकि अगर ये चाहते हैं कि हम इस तरह भाग जाएं और सुप्रीम कोर्ट के अंदर हम कहें हमने मुज़ाकरात किए, खान ही क्योंकि जो है वो इंतशार चाहता है वो भाग गया, तो उन्होंने कहा हमने इनको मौका नहीं देना और हम मुज़ाकरात करेंगे। अच्छा जी, नदीम अफजल चंद बड़ी गहरी बात करते हैं। वो कहते हैं चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल नहीं होना चाहिए। सियासी तारीख में जब भी मुज़ाकरात शुरू होते हैं ऐसी वारदातें क्यों शुरू होती हैं, हम इस वाक़े की भरपूर मज़म्मत करते हैं। पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है नदीम अफजल चंद का। वो कहते हैं जब भी होती हैं मुज़ाकरात ऐसी वारदातें हो जाती हैं तो नदीम अफजल चंद का इशारा न्यूट्रल्स की तरफ है, एस्टैब्लिशमेंट की तरफ है। अच्छा जी, एक और खबर सुन लीजिए। खबर जनाब ये है कि चौधरी अपना शाह महमूद कुरैशी की जानब से राब्ता किया गया इसहाक डार से। इसहाक डार से यह कहा गया है कि यह रात को क्या हुआ है, क्या गुंडागर्दी हुई है, क्या तमाशा लगा है। जनाब इस पर आगे से इसहाक डार ने यह कहा है यह हमने नहीं किया, वफाकी हुकूमत का यह काम नहीं है, या किसी और ने किया है या निगरान हुकूमत ने किया है। और निगरान हुकूमत किसके इशारों पर चल रही है? अगर वफाकी हुकूमत मोहसिन नकवी जो जरदारी का बगल बच्चा है, बेटा है, अगर उसके कहने पे भी नहीं हुआ तो फिर किसके कहने पे हुआ है? वो आप सबको पता है फिर किसके कहने पे हुआ है। और इस पे जनाब बड़ी अब्दुल कादर ARY के रिपोर्टर हैं, कहते हैं वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार का PTI की मुज़ाकराती टीम के रुकन शाह महमूद कुरैशी से राब्ता हुआ है। इसहाक डार ने परवेज इलाही के घर पर हमले पर अफसोस और लातल्की का इजहार करते हुए
کہا ہے کہ حملے سے وفاقی حکومت کا کوئی تعلق نہیں، یہ کارروائی نگران پنجاب حکومت کی جانب سے کی گئی ہے، یہ جناب ان کو بتایا گیا ہے۔ اچھا جی، یہ چیزیں تو سامنے آ گئی نا آپ کے کھل کے۔ پھر منیب فاروق، یہ جیو نیوز کے اینکر ہیں، جیو نیوز کے اینکر ہیں، بڑے نامور اینکر ہیں، پہلے نجم سیٹھی کے ساتھ یہ پروگرام کیا کرتے تھے۔ کہتے ہیں یہ بیہودہ حرکت ہے، یہ بیہودہ حرکت ہے، حکومت کی بساط نہیں، یہ حکومت سے اوپر کا کام لگتا ہے۔ کہتے ہیں یہ جو حملہ ہوا ہے نا، حکومت کی یہ اوقات نہیں ہے، یہ حکومت سے اوپر کا کام لگتا ہے، اور اوپر کا آپ کو ویسے ہی پتہ ہے، آج کل تو اشارہ بھی کافی ہوتا ہے۔ پرویز الہی عمران خان کی جماعت میں شامل ہوئے اور اس کی بڑی وجہ اسمبلی توڑی۔ پرویز الہی کے گھر پر پولیس کے رات کے چھاپے پر منیب فاروق سخت رہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کیونکہ پرویز الہی پی ٹی آئی میں گئے اور پھر پرویز الہی نے اسمبلی توڑ دی تو اوپر والوں کو غصہ ہے، تو لہٰذا یہ جو 3-4 چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس سے واضح ہو جاتا ہے، اور جو خود حکومت نے کہہ دیا کہ ہم نے نہیں کیا، ہم نے وفاقی حکومت کا یہ کام نہیں ہے، یہ کسی اور کا کام ہے، تو لہٰذا انہوں نے بھی سارا اشارہ کر دیا کہ یہ ہم نہیں کر۔ جیسے کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب انہوں نے پوچھا کہ یار ایک طرف آپ ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، مذاکرات کر رہے ہیں، دوسری طرف علی امین گنڈا پور کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، تو حکومت نے کہا ہم نہیں کر رہے۔ علی امین گنڈا پور کے ساتھ آپ کو پتہ ہے کون کر رہے ہیں، ہم نہیں ہیں، تو اب بھی انہوں نے کہہ دیا کہ ہم نہیں ہیں، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے، یہ تو نیوٹرلز کر رہے ہیں۔ اچھا جی، ایک چیز تو ہو گئی یہ۔ دوسرا، خان نے یہ اعلان کیا ہے کہ 1 مئی یوم مزدور کے موقع پر جناب خان لاہور کے اندر ریلی نکالے گا مزدوروں کے حق میں، اور اس ریلی کی قیادت خان خود کرے گا۔ خود خان جناب اب 1 مئی سے سڑکوں پر آنے جا رہا ہے۔ ایک اور پی ٹی آئی کی جانب سے نوٹیفیکیشن کیا گیا ہے کہ وہ تمام لوگ جنہوں نے ٹکٹوں کے لیے اپلائی کیا تھا ہماری، اور ان کو ٹکٹ نہیں ملی، کسی اور بندے کو پی ٹی آئی کی ٹکٹ مل گئی ہے، اب وہ لوگ اپنے کاغذات نامزدگی واپس لے لیں۔ اگر وہ نہیں لیتے، آزاد الیکشن لڑتے ہیں، تو ان کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ یہ بھی آج خان کی جانب سے اعلان کر دیا گیا ہے۔ اچھا جی، ایک اور خبر، شاہد خاقان عباسی سابق وزیر اعظم، نون لیگ سے تعلق ہے، کہتے ہیں ابھی 84 ارب سے مفت آٹے کی تقسیم ہوئی۔ آٹے کی تقسیم کے دوران وہ کہتے ہیں میں دعوے سے کہتا ہوں، حلفاً کہتا ہوں، 20 ارب روپے سے زیادہ کی چوری ہوئی۔ 84 ارب کا جانوروں کو ڈالنے والا آٹا انسانوں کو دیا گیا، بڑا احسان کیا گیا، 20-25 لاشیں گری، سینکڑوں لوگ زخمی ہوئے، اور 84 ارب کے آٹے میں سے 20 ارب سے زائد کی چوری ہو گئی، کرپشن ہو گئی۔ 21 ارب الیکشن کمیشن کو دینے کے لیے نہیں ہے، لیکن 84 کروڑ کی ایک معمولی رقم، یعنی بہت بڑی رقم، ویسے ایک بڑی رقم ہے، لیکن جب آپ ملکی لیول پہ دیکھتے ہیں 84 ارب، اس میں 20 ارب، یعنی یہ کوئی 30% تو بنتا ہوگا، 30% آپ نے اس میں سے چونا لگا لیا، تو ذرا اندازہ کریں جو اربوں کے زیادہ، یعنی سینکڑوں ہزاروں اربوں کے پروجیکٹس ہوتے ہیں، اس میں سے یہ لوگ کیا کرتے ہیں۔ تو اپنے حکومتی ممبر شہباز شریف کو اعتماد کا ووٹ دینے والے شاہد خاقان عباسی کہہ رہے ہیں کہ 84 ارب کا فنڈ تھا، 20 ارب کا چونا لگایا گیا ہے، اور یہ جناب اب کوئی نہیں پکڑے گا، اور وہ کہتے ہیں کہ اتنی بڑی یہ جناب چوری ہو گئی ہے۔ اچھا جی، اب اس کے علاوہ کیا ہوا ہے؟ سکندر سلطان راجہ کے خلاف جناب ریفرنس دائر کیا گیا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اپنے اثاثے ظاہر کریں اور تفصیلات دیں۔ ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر فیصل آباد نے سیکٹری الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا، خط جناب لکھ دیا گیا، اور اس کے اندر 5-7 نکات بتائے گئے، جس میں بتایا گیا ہے کہ انہوں نے اپنی پاور کا استعمال کیا ہے، اور طاقت کا استعمال کرتے ہوئے انہوں نے سرگودا کے اندر، لاہور کے اندر اور اسلام آباد کے اندر پراپرٹیز خریدی ہیں، اپنا نام استعمال کر کے، طاقت استعمال کر کے جائیدادیں بنائی ہیں۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ اپنی پاور کا استعمال کر کے انہوں نے پوسٹنگ کی، اپنی فیملی اور بیوروکریٹس اور دیگر جو فیملی ممبر ہیں ان کو مختلف عہدے دلوائے ہیں، یا مختلف عہدوں پر انہیں پروموٹ کیا ہے اپنی طاقت کا استعمال کر کے۔ پھر وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ کے اندر یہ غلام محمود ڈوگر والے کیس کے اندر ساری، اور جو پنجاب کے اندر سارا کچھ ہو رہا ہے، اور یہ جو ادارے کے اندر جو ادارے کو آئین کے مطابق نہیں چلایا جا رہا، یہ ساری چیزوں پر جو ہے وہ ایک ریفرنس جو ہے اس کے خلاف جو ہے وہ لایا جائے، اور اس کو عہدے سے ہٹایا جائے، فارغ کیا جائے۔ یہ کرپٹ بندہ ہے، 2 نمبر بندہ ہے منشی۔ ادارے کے اندر سے آگے ساری ریکارڈ، انہوں نے کہا کہ یہاں پہ انہوں نے پراپرٹی بنائی، فلاں بندے کو انہوں نے پروموٹ کیا، نوکریاں دلوائیں،
फलां जगह पे मिस यूज ऑफ पावर की और अदालत आइन को रोंद रहे हैं, इलेक्शन नहीं करवा रहे, खुद से डेटें दे रहे हैं, तो लिहाजा इनको निशाने इबरत जनाब बनाया जाए, इनके खिलाफ इंक्वायरी की जाए, इनके कट्टे चट्टे खोले जाए, चेक किया जाए कि इन्होंने कितनी 2 नंबरी की है। तो जनाब ये जो राजा साहब हैं, सिकंदर सुल्तान राजा साहब, मुंशी साहब भी निशाने इबरत बनने जा रहे हैं। लेकिन जी मुख्तसर इसमें यह है कि हुकूमत बुरी तरह फंस चुकी है, बुरी तरह फंस चुकी है। मुज़ाकरात तो करने पड़ेंगे, और मंगल को ही मुज़ाकरात हैं, मंगल को 8 रुकनी बेंच समाअत करने जा रहा है। वो जो एक और ड्रामा किया गया कि रूल एंड प्रोसीजर वाले बिल में जिसको कानून बना दिया गया, वो भी बहुत बड़ी तौहीन अदालत है। 3 दफा कहने के बावजूद इलेक्शन कमीशन को फंड्स जारी ना करना, वो भी बहुत बड़ी तौहीन अदालत है। तो हुकूमत भी बुरी तरह फंस चुकी है, खुद को न्यूट्रल कहने वाले और आज ही बड़ा जोर लगा के अपने आप को न्यूट्रल कहने वाले भी बेनकाब होते जा रहे हैं। जब हुकूमत ने कह दिया कि हम इस कार्रवाई के पीछे नहीं हैं, और ये अली अमीन गंडापुर वाला मामला हो जाए, चौधरी परवेज लाई वाला हो जाए, तो ये भी सारा मामला और इस वक्त बड़ा वाज़ह कर दिया ये। और एक खबर, वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार का तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती टीम के सरबराह मखदूम शाह मुज़फ़्फ़र से रब्ता, खुद उन्होंने रब्ता करके सफाई दी है, यानी रब्ता उन्होंने खुद किया है इसहाक डार ने कि भाईजान असी ये विच कोई नहीं, असी कोई मुलव्वस नहीं है। उन्होंने बड़ी वजाहत दी है। चौधरी परवेज लाई के घर पर हमले से वफाकी हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं, ये कार्रवाई निगरान हुकूमत पंजाब की जानब से की गई होगी। तहरीक इंसाफ के जज्बात से अपनी क़यादत को आगाह करेंगी इसहाक डार, इस सिलसिले में जल्द तहरीक इंसाफ से दोबारा रब्ता करेंगी इसहाक डार। तो ये इसमें अंदर कोई बात तो है। बहरहाल जी मुख्तसर ये कि खान ने सड़कों पर आने का भी ऐलान कर दिया है, और मुज़ाकरात के अंदर भी हुकूमत को फंसा लिया है कि जो उनकी चालें थी अब वो चालें कामयाब नहीं होने जा रही। इनके पास कोई मौका नहीं मिलेगा कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर कह सकें कि ये तो हमारे साथ बैठे ही नहीं थे। पाकिस्तान जिंदाबाद।